बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे अजीजों, बैतुल्लाह शरीफ की सबसे पहली बिना में इख्तलाफ है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, उससे पहले फरिश्तों ने बनाया था, ताकि बाद ने कहा कि जमीन के सबसे बिल्कुल सेंटर समझ लो आप, सबसे पहले इब्तिदा उसी जगह से हुई कि पानी पर एक बुलबुला की शक्ल थी, जिससे फिर बकिया ज़मीन का हिस्सा फैला दिया गया। लेकिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब तूफ़ान नूह आया तो ये मकान उठा लिया गया था। उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्लाम की मदद से उसकी तामीर की, जिसका जिक्र पहले पारा में है मेरे प्यारे दोस्तों। तो दोस्तों, आपको बहुत सीख मिलेगी हमें इसी अल्लाह के घर के किस तरह से, कहां से इब्तिदा शुरू हुई है। तो दोस्तों, हमारे चैनल को सपोर्ट यानी कि सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना और अपने दीन इस्लाम की बातें जरूर सुने करो मेरे प्यारे हजरात। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जिससे फिर बकिया जमीन का एक हिस्सा फैला दिया गया। लेकिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब तूफान नूह आया तो ये मकान उठा लिया गया था। के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम की मदद से उसकी तामीर, जिसका जिक्र पहले पारे में किया गया है, उस आयत शरीफ से पहले आयत उसी का बयान है कि उस घर की जगह निशान हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बताया था। अल्लाह जल्ल शाना के हुक्म से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस मकान की असर नू तामीर की। एक हदीस में आया कि जब अल्लाह जल्ल शानो ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से उतारा तो उनके साथ अपना घर भी उतारा और फरमाया कि ए आदम, मैं तेरे साथ अपना घर उतारता हूँ। उसका तवाफ उसी तरह किया जाएगा जिस तरह मेरे अर्श का तवाफ किया जाता है, और उसकी तरफ नमाज इसी तरह पढ़ी जाएगी जिस तरह मेरी अर्श की तरफ नमाज पढ़ी जाती है। उसके बाद तूफान नूह के जमाने में यह मकान उठा लिया गया। उसके बाद अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम उस जगह का तवाफ करते थे, मकान ना था। उसके बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह जल्ल शानु ने उस जगह मकान बनाने का हुक्म फरमाया और जगह की तयीन यानी कि निशानी खुद फरमा दी। तरगीब मंजरी हदीस में आता है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह शरीफ की तामीर से फारिग हुए तो बारगाह खुदाबंदी में अर्ज किया कि तामीर से फरागत हो चुकी है। उस पर अल्लाह जल्ल शानु की तरफ से हुक्म हुआ कि लोगों में हज का ऐलान करो, जिसका ऊपर की आयत में जिक्र है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि या अल्लाह, मेरी आवाज़ किस तरह पहुँचेगी। अल्लाह जल्ल शानु ने फरमाया कि आवाज़ का पहुँचना हमारे जिम्मे है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया, जिसको आसमान जमीन के दरमियान हर चीज ने सुना, आज उसमें कोई इश्काल नहीं रहा कि लासल्की से एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक आवाज़ पहुंच रही है। तो लासल्कियों के बनाने वाला जब आवाज़ पहुंचाने का इरादा करे तो उसमें क्या इश्काल हो सकता है मेरे प्यारे दोस्तों। दूसरी हदीस में है कि उस आवाज़ को हर शख्स ने सुना और लबैका कहा मेरे प्यारे अजीजों, जिसके मायने हैं कि मैं हाजिर हूँ। यही वो लबैका है जिसको हाजी एहराम के बाद से शुरू करता है। जिस शख्स की किस्मत में अल्लाह जल्ल शानु ने हज की सआदत लिखी थी,
وہ اس آواز سے بہرا در ہوا، یعنی کہ ہوشیار ہو گیا اور لبیک کہی۔ دوستو لبیک کا کہا۔ اتحاب دوسری حدیث میں آیا ہے کہ جس شخص نے بھی خواہ وہ پیدا ہو چکا تھا یا اس ابھی تک عالمی اور میں تھا، اس وقت لبیک کہا وہ حج ضرور کرتا ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ جس نے ایک مرتبہ لبیک کہا وہ ایک حج کرتا ہے، جس نے اس وقت 2 مرتبہ لبیک کہا وہ دوسری مرتبہ حج کرتا ہے، اور اسی طرح جس نے اس سے زیادہ جتنی مرتبہ لبیک کہا اتنی ہی حج اس کو نصیب ہوتے ہیں۔ میرے پیارے حضرات، کسی قدر خوش نصیب ہے روحیں جنہوں نے اسود وقت اس وقت وہ آدم لبیک کہا ہوگا، 20 حج ان کے نصیب ہوئے یا ہوں گے۔ تو دوستو حج کا زمانہ چند مہینے ہیں جو مشہور معلوم، یعنی ایکم سوال سے 10 ذی الحج تک۔ بس جو شخص ان ایام میں اپنے اوپر حج مقرر کر لے کہ حج کا احرام باندھ لے تو پھر نہ کوئی فحش بات جائز ہے اور نہ عدل حکمی درست ہے اور نہ کسی قسم کا جھگڑا زیبا ہے، بلکہ اس کو چاہیے کہ ہر وقت نیک کام میں لگا رہے، اور جو نیک کام کرو گے حق تعالیٰ اس کو جانتے ہیں۔ ان کے ہر شخص کی ہر بات کا ہر وقت علم رہتا ہے، چاہے کوئی بھی شخص کوئی بھی بندہ ہو، اللہ تعالیٰ ہر پل کا اس کو دھیان رکھتے ہیں، اس کے موافق اس کو جزایا سزا دیتے ہیں، اس لیے ان نیکیوں کا بہت بدلہ عطا فرمائیں گے جو ان مبارک اوقات میں کی جائیں گی۔ فحش بات 2 طرح کی ہوتی ہیں، ایک وہ جو پہلے سے بھی ناجائز تھی، اس کا گناہ حج کی حالت میں کرنے سے زیادہ ہو جاتا ہے، دوسرے وہ جو پہلے سے جائز تھی، جیسا کہ اپنی بیوی سے بے حجابی کی بات کرنا حج میں وہ بھی جائز نہیں ہے، وہ بھی جائز نہیں رہتی۔ دوستو اسی طرح حکم عدلی بھی 2 طرح کی ہے، ایک وہ جو پہلے ہی سے ناجائز تھی، جیسا کہ سارے گناہ ان کی معصیت حج کی حالت میں زیادہ سخت ہو جائے، دوسرے وہ امور جو پہلے سے جائز تھے اب حج کے وجہ سے ناجائز ہو گئے، جیسا کہ خوشبو لگانا اب ناجائز ہو گیا۔ میرے پیارے عزیزو، اب ناجائز ہو گیا۔ ایسے ہی لڑنا جھگڑنا پہلے سے بھی برا ہے، مگر حج میں اور بھی زیادہ برا ہے۔ میرے پیارے دوستو، بیان القرآن اگرچہ عدل حکمی میں جھگڑا کرنا بھی داخل ہے، مگر چونکہ حج میں اکثر ساتھیوں میں نزاع ہو ہی جاتا ہے، اس لیے اہتمام کی وجہ سے اس کو خاص طور سے ذکر فرمایا، جیسا کہ آئندہ پہلی حدیث کے ذیل میں بھی اس کا ذکر آ رہا ہے۔ تو دوستو آج کے دن تمہارے لیے تمہارے دین کو میں نے ہر طرح کامل و مکمل بنا دیا اور تم پر اپنا انعام آج پورا کر دیا، اور میں نے اسلام کو تمہارا دین بننے کے لیے ہمیشہ کو پسند کر لیا۔ میرے پیارے دوستو عزیزو، کہ قیامت تک تمہارا یہی دین رہے گا، اس کو منسوخ کر کے دوسرا دین تجویز نہ کیا جائے گا۔ کہ اہم فضائل میں سے یہ بھی ہے کہ یہ آیت شریفہ جس میں تکمیل دین کا مشورہ ہے۔ میرے پیارے حضرات، حج کے موقع پر نازل ہوئی۔ امام غزالی نے احیاء میں لکھا ہے کہ حج اسلام کی بنیادی ارکان میں ہے، اسی پر ارکان کا اہتمام ہوا ہے میرے پیارے دوستو، اور اسی پر اسلام کی تکمیل و تمیم ہوئی ہے۔ تو میرے پیارے عزیزو، اسی میں آیت نازل ہوئی کہ
ایک حدیث میں آیا ہے کہ یہود کے بعد علماء نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا کہ تم قرآن پاک میں ایک آیت پڑھتے ہو، اگر وہ آیت ہم پر نازل ہوتی ہے ہم اس دن کو عید کا دن بناتے ہیں، یعنی سالگرہ کے طور پر اس دن کی خوشی مناتے ہیں میرے پیارے حضرات۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین کی سلامتی رکھے اور اللہ تعالیٰ کا فرمان اپنی سر آنکھوں پہ رکھے، آمین ثم آمین۔